बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस वीलॉग के अंदर पाकिस्तान के बदलते हुए पॉलिटिकल सेटअप्स के अंदर, बदलते हुए पॉलिटिकल लैंडस्केप के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और उस डेवलपमेंट का बैकग्राउंड क्या है मैं वो थोड़ा सा आपके सामने रख देता हूँ। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन साबिक सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की एक स्टेटमेंट आई है। उस स्टेटमेंट का बैकग्राउंड क्या है और उस स्टेटमेंट का पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। स्टेटमेंट क्या है जनाब कि नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने दूंगा। बड़े कॉन्फिडेंस के साथ नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने दूंगा, अगला वजीर आजम पीपल्स पार्टी से होगा। अजीब सी बात यह है कि मैंने सोच रहा था कि कहेंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे, लेकिन चले उन्होंने फिर भी कहा कि अगला वजीर आजम पीपल्स पार्टी से होगा। अब थोड़े से इवेंट्स को जोड़ते जाइए। कल डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब एक शो में बैठे हुए थे। उन्होंने कहा जी हर सियासी जमात जो इलेक्शन लड़ती है वो जीतने के लिए लड़ती है, और जब वो इलेक्शन कैंपेन में उतरते हैं तो वो एक आधा वज़ीर आज़म का उम्मीदवार भी नॉमिनेट करते हैं कि अगर हम इलेक्शन जीत जाएंगे तो हमारा वज़ीर आज़म ये होगा। PMLN नवाज शरीफ साहब का नरेटिव बेच रही है कि नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म होंगे। पीपल्स पार्टी बहुत खामोश थी काफ़ी दिनों से, और एट वंस पीपल्स पार्टी जो है वो भी सामने आ गई है। अब यहाँ पर मज़े की बात यह है कि आप MQM से बात करेंगे तो MQM भी कहेगी कि अगला वज़ीर आज़म हमारा होगा। और तो और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जिनके बारे में ख़बरें गर्दिश के अंदर हैं कि उनके दो ग्रुप्स हैं। मैं चंद दिन पहले भी तहरीक इंसाफ के एक बड़े साबिका बहुत सीनियर रहनुमा हुआ करते थे, तो उनके पास बैठा हुआ था, तो वहाँ पर बात हो रही थी। तो बड़ा खुल के इसके ऊपर वो डिस्कस कर रहे थे कि अलीम खान साहब और जहांगीर खान तरीन साहब के अपने गैप्स कितने हैं, अपने उनके इंटरनली उनकी माजी की रिफ्ट्स कितनी हैं एंड ऑल दैट, और वो इकट्ठे कैसे चल सकते हैं। ये ज़ुबान दयाम है। कोई भी लोग जो तरीन साहब, अलीम खान साहब या तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ रखते हैं, जो कनेक्शंस हैं उनके, वहाँ पे वो इसको इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। अब पीपल्स पार्टी को एट वंस ये कहाँ से ख्याल आ गया कि जनाब अगला वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी का होगा। जो करंट सिनेरियो है उसमें तो हर जो सपोर्टिव हैंड है वो तो PMLN के साथ है। तो इसका जवाब बड़ा सादा सा है, इसमें कोई इतना वो रॉकेट साइंस नहीं है या इस पर कोई बहुत ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। इसका जवाब सादा सा ये है जनाब कि कासिम गिलानी साहब, हमारे भाई साबिका वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे, उन्होंने आज एक ट्वीट किया, और वो ट्वीट जो है वो उसको पीपल्स पार्टी का ऑफिशियल नरेटिव समझिएगा इन डेज टू कम। 2018 के इलेक्शन में जब पीपल्स पार्टी बहुत बुरा परफॉर्म किया, पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान के अंदर एक्सेप्ट सिंध, तो एक वेव बनाई गई, एक वेव कैश आउट की गई कि जनाब पीपल्स पार्टी के बहुत सारे रहनुमाओं ने और वोटर्स ने जो जरदारी साहब से नाराज़ थे, उन्होंने तहरीक इंसाफ को अल्टरनेट के तौर पर चुन लिया है और उन्होंने तहरीक इंसाफ को वोट किया है। ये बहुत वेव चली थी, अगर आपको याद हो 2018 के इलेक्शन जब तहरीक इंसाफ जीती थी। अब उसी वेव को कैश करने की नाकाम सी, फीबल सी, कमज़ोर सी कोशिश कर रही है पीपल्स पार्टी। तो ये क्या है कि वो क्या है वेव कि जी तहरीक इंसाफ के वोटर की इस दफ़ा चॉइस पीपल्स पार्टी होगा। एक नरेटिव बनाया जा रहा है, एक इंप्रेशन दिया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन में नहीं होगी। ये आपको पता है पहले से। तो अगर तहरीक इंसाफ इलेक्शन में नहीं होगी, एक सिर्फ हाइपोथेसिस है ना, एक सिनेरियो भी डेवलप किया जा रहा है, तो पहले ही वोटर को बदल करके एक तरफ रागिब करने की कोशिश की जाए कि यार तुम्हारे पास ऑल्टरनेट जो है ना वो सिर्फ पीपल्स पार्टी है। और अगर ऑल्टरनेट पीपल्स पार्टी है तो वो क्यों है? क्योंकि तहरीक इंसाफ के वोटर को सबसे ज़्यादा नफरत PMLN से है। उनको ज़ाती तौर पे लगता ये है कि इमरान खान साहब जो जेलों में हैं, इमरान खान साहब के साथ जो अभी तक हो रहा है, और जिस तरह फिर नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिला है, उनके तमाम खदशात को मज़ीद तकवीत मिल जाती है तहरीक इंसाफ के वोटर को कि ये नवाज शरीफ साहब के कहने पे हो रहा है, या ये PMLN के कहने पे हो रहा है, या ये PMLN को आगे लाने के लिए तहरीक इंसाफ को पीछे किया जा रहा है। तो इस तासुर को, इस नफ़रत को, इस रद्द अमल को पीपल्स पार्टी कैश करने के लिए बड़ी कमज़ोर सी स्ट्रेटजी के ऊपर काम कर रही है कि जी तहरीक इंसाफ का वोटर जो है वो वोट करेगा पीपल्स पार्टी को। इसका बैकग्राउंड है, इसका बैकग्राउंड ये है कि जनाब इसके ऊपर पीपल्स पार्टी माजी में स्टेटमेंट्स दे चुकी है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर बैन नहीं लगना चाहिए, उनको इलेक्शन लड़ने की आज़ादी होनी चाहिए। इमरान खान साहब के ऊपर हर वो बंदा जिसने तहरीक इंसाफ के वोटर को अपनी तरफ रागिब करने की प्लानिंग की हुई थी, उन्होंने बड़ी मिडल में रख के स्टेटमेंट्स दी। फजलुर रहमान साहब ने कहा कि मेरे मद्दे मुकाबिल जो शख्स है वो जेल में हो तो मुझे इलेक्शन लड़ने का मज़ा नहीं आएगा। ये वो तमाम लोग थे जो PTI के वोट बैंक को आय कर रहे हैं, जो देख रहे हैं कि यार PTI का वोट बैंक तो है, किसी तरह से इनको अपनी तरफ रागिब कर लिया जाए। लेकिन एट द सेम टाइम कल ही काकड़ साहब ने कहा, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ने, कि यार तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने की आज़ादी होगी।
میں اس میں اپنا انالیسز آپ کو ایک تجزیہ تھوڑا سا اور بھی ایڈ کر دوں. میری پرسنل رائے ہے, میری اوپینین ہے, غلط ہو سکتا ہوں. مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ اگر ان اینی گیون سنیریو تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے تو پاکستان میں اس دفعہ ایک بہت بڑی تعداد آزاد امیدواروں کی الیکشن جیتے گی, کیونکہ سیاسی جماعتوں نے کیا کرنا تھا کیا نہیں کرنا تھا یہ ان کو سب کو پتا ہے. یہی وجہ ہے کہ الیکشن میں نہیں جا رہے. پیپلز پارٹی بار بار کہتی تو ہے کہ الیکشن میں جائیں, لیکن ان کو بھی پتا ہے کہ ہمارے پلے کیا ہے, پی ڈی ایم والی گورنمنٹ نے ہمیں کتنا ڈیمیج کیا, ان کو پتا ہے. شہباز شریف صاحب خاموش ہیں الیکشن کے اوپر, نواز شریف صاحب خاموش ہیں, بس ٹھیک ہے وہ فلو کے ساتھ فلو کری جا رہے ہیں, بٹ ان کو بہت اچھے سے پتا ہے. اس کی ایک ایگزامپل پھر وہی میرے بار بار سامنے آ جاتی ہے. لمس کے بچوں کے سوال ہے کہ ان دا فیوچر یا ان ڈیز ٹو کم کیا کہانی ہونے جا رہی ہے. سو زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹ ماضی, اور پھر اس کو تھوڑا ریلیٹ بھی کر لیجئے کہ زرداری صاحب نے یہ بھی ماضی میں فرمایا ریسنٹلی کہ نواز شریف صاحب میرے کہنے پہ پاکستان واپس آئیں. سو ہو سکتا ہے کہ پھر زرداری صاحب جو ہیں انہی کے ہاتھ میں ساری ڈوریاں ہوں اور وہی ہلا رہے ہوں, اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈوریوں کے اوپر موو کر رہے ہوں, انہی کے اوپر وہ ایکٹ اپون کر رہے ہوں. ایسے نہیں ہوتا, یہ سیاست ہے. سیاست کے اندر ہر چیز کو کیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. پیپلز پارٹی اگر اتحاد میں کھڑی ہوتی ہے ایٹ سم پوائنٹ پی ٹی آئی کے ساتھ, معاملات بہتری کی دکھائی دیتے ہیں, معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. اگر آپ یہ کوشش کریں کہ آپ پی ٹی آئی کے ووٹر کو گرل کر کے, پی ٹی آئی کو دبا کے اور اس کے ووٹر کی حمایت حاصل کرنا چاہیں تو یہ کہیں بھی پاسبل نہیں ہے. آپ محبت سے, آپ پیار سے بیٹھ کے بات کر کے تو حمایت کسی کی حاصل کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں حاصل کر سکتے. مثال ہے جماعت اسلامی اور پیپلز پاکستان تحریک انصاف اکٹھے بیٹھے کراچی میں, آپ نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ میرا آپ نے پیپلز پارٹی کا بنا لیا, میجورٹی میں وہ تھے. اس طرح کی بہت ساری ایگزامپل ہیں جو کوٹ کی جا سکتی ہیں. لیکن میری ٹیک اس کے اوپر بہت ڈفرینٹ ہے. یہ جب سٹیٹمنٹ آتی ہے نا کہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہوگا, تو اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں بہت ساری ہیں. میں اس کے اوپر کافی دنوں سے بات کر رہا ہوں کہ ایک نیا الائنس پاسبلٹی ہے, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, ایون جے یو آئی ایف, ایٹ سم پوائنٹ پاسبل ہے. دیر از نتھنگ, وہ کہتے ہیں نا فائنل کچھ بھی نہیں ہوتا اس میں, ٹوٹیلٹی میں کوئی بھی بات پولیٹکس میں نہیں کی جاتی. اٹس اے گیم آف دا پاسبلٹیز. اس میں پاسبلٹیز لامحدود ہوتی ہیں سیاست کے اندر. تو ممکنات میں سے ہے کہ کل کو کچھ اس قسم کا معاملہ بن جائے کہ واقعی پیپلز پارٹی کی گیم بھی بن جائے. لیکن ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے دیٹ, اٹس ٹو امیچور کہ اس قسم کا کوئی بھی کامنٹ کیا جائے. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ پیپلز پارٹی تحریک انصاف کے ووٹر کو راغب کرنے کی مکمل کوشش میں ہے. کس حد تک کامیاب ہوتی ہے وہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. اگر تو یہ لا, اگر تو یہ کانسٹیٹیوشن, اگر تو یہ تحریک انصاف کے ساتھ ہونے والے جبر زیادتی کے اوپر آوازیں اٹھاتے آتے پیپلز پارٹی والے, تو مجھے لگتا ہے کہ ایٹ سم پوائنٹ واقعی پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے وہ کوئی تھوڑا سا رجوع کر سکتا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. کسی نے نہیں کیا تھا. ہومیوپیتھک سی سٹیٹمنٹس آتی رہی پیپلز پارٹی کے ایٹ سم پوائنٹ, ہومیوپیتھک سی, کیونکہ آپ تب حکومت کا حصہ تھے. آپ شہباز شریف سے وزیر اعظم تھے, آپ کے صاحبزادے ایٹ دیٹ ٹائم فورن منسٹر تھے, آپ پرکس یا پریولیجڈ لوگوں میں سے تھے ایٹ دیٹ ٹائم, پرکس لے رہے تھے آپ. سو بہرحال چیزیں بہت بدل رہی ہیں, تیزی سے بدل رہی ہیں. اور یہ ایک وہ نورا کشتی بھی تو پاسبلٹی ہے نا, کہ صرف یہ اس لیے ہو کہ لوگوں کو دکھایا جا سکے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون دو الگ الگ سیاسی جماعتیں ہیں. ماضی کے جس طرح یہ ٹپیکل حریف ہوا کرتے تھے, آج بھی اسی سٹانس پہ کھڑے ہوئے ہیں اور لڑ رہے ہیں ایک دوسرے سے اور ایک دوسرے کی سیاست کو انڈرمائن کر رہے ہیں. لیکن جو پی ڈی ایم والا اتحاد تھا اس نے اس قوم کو بہت کچھ سکھا دیا. آپ کچھ بھی کر لیجئے, اینڈ آف دا ڈے آپ اپنے سروائیول کی جنگ میں جا کے سب کے سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو ممکنات میں سے ہے کہ ابھی بھی زرداری صاحب کا نریٹیو یا پیپلز پارٹی کا نریٹیو جو شیپ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کا مقصد صرف سروائیول ہو, کسی بھی طرح سے تحریک انصاف کے ووٹر کو راغب کر کے یا تحریک انصاف کو مائنس کر کے ایک دفعہ پھر سے گورنمنٹ بنا لی جائے. باقی راہ پہ جانے تو واہ پہ جانے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا ناظرین, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.